A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, assalamu alaikum to all of you. This is Ijaz Ahmad Ganay from MS Clarus. Today it is 11th of July 2020 and it is class 8th, and our today's topic is another question of the exercise of the lesson Rustum and Sohrab. Today we are going to discuss the B part of the first question of this exercise, and it is part B. Find words, phrases from the box for the following expressions, and these are from A to N. A से N तक है ये expressions. What do you mean by expressions? A phrase or mode of speech. Expressions, इसकी जो डेफिनेशन है, ए फ्रेज और मोड ऑफ स्पीच, यानी कि जुमले जो दिए गए हैं किताब में, ये जो निचोड़ है, जो जुमले हैं, जो ये मुहावरे हैं, इनके लिए हमने नीचे जो यहाँ पर जो फ्रेज दिए गए हैं, वर्ड्स हों या फ्रेजेस हों, वर्ड आपको मालूम ही होगा, सिंगल जो वर्ड होगा ऐसा है, इसमें जैसे डिस्टेंट है, चीप है, ब्यूरी है, तो इसमें फ्रेजेस भी हैं, जैसे ब्रेक डाउन है, सेंड फॉर है, सेंड वर्ड है. तो हमसे कहा गया है, यहाँ कहा जाता है कि जो आपका ये हमारा जो क्वेश्चन है, यहाँ पर आप वर्ड्स या फ्रेजेस ढूंढिए इन एक्सप्रेशंस के लिए. तो ये हमारे लिए आज इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन है. टुडे वी विल ट्राई टू कंप्लीट दिस क्वेश्चन इन दिस टॉपिक. सो लेट अस बिगिन. तो फर्स्ट इट इज ए फाइट स्पेशली इन वार. एक लड़ाई जो लड़ी जाती है जंग में, इसको क्या कहते हैं, इसके लिए हमने वर्ड ढूंढना है या फ्रेज ढूंढना है. हमने जो लेसन पढ़ा है रुस्तम एंड सोहराब, इसमें हमने काफ़ी वर्ड्स देखे हैं. उनमें से एक वर्ड हमने कॉम्बैट भी देखा है, जिसके माने बनते हैं ए फाइट स्पेशली इन ए वॉर. सो इस एक्सप्रेशन का जो यहाँ पर पहला है ए, इसका जो वर्ड है, प्रॉपर वर्ड फॉर दिस इज कॉम्बैट. तो इसी तरह है दूसरा बी, टू कीप समबडी समथिंग सेफ फ्रॉम हार्म इंजरी. किसी को, किसी शख्स को बचाना, नुकसान से बचाना, ज़रर से बचाना या ज़ख्मी होने से बचाना, इसको क्या कहते हैं. इसके लिए हमने वर्ड या फ्रेज आउट ऑफ द बॉक्स, इसमें से प्रॉपर वर्ड जो होगा उसको ढूंढना है. इसके लिए एक वर्ड जो है वो कौन सा है, एंड दैट इज प्रोटेक्ट, दिस वन. तो इसी तरह है गोइंग अवे और सेपरेटिंग फ्रॉम समबॉडी, किसी से दूर जाना या किसी से अलहदा होना. इसके लिए कौन सा वर्ड है जो इस बॉक्स में है, प्रॉपर वर्ड, परफेक्ट वर्ड. तो इसको हमने लिखना है इस एक्सप्रेशन के सामने. जो हमने लिखना है वर्ड होगा या फ्रेज होगा, तो इसके लिए जो वर्ड है दैट इज पॉटिंग. पॉटिंग, अलहदा करना या अलहदा होना, किसी से अलग होना, किसी से जुदा होना. तो इसी तरह है डी, टू सेंड समवन ए मैसेज, किसी को खबर पहुंचाना, किसी को मैसेज करना. तो उसके लिए क्या वर्ड है, सेंड फॉर. ये फ्रेज है सेंड फॉर, यहाँ पर है बॉक्स में, आप देख सकते हैं. दिस इज परफेक्ट वर्ड, दिस इज प्रॉपर वर्ड फॉर. ये जो यहाँ पर है डी, हमारा जो डी पार्ट है, हमारा जो डी पार्ट है, जो एक्सप्रेशन है, टू सेंड समवन ए मैसेज, एंड सेंड वर्ड और सेंड फॉर इज द प्रॉपर फ्रेज फॉर द डी पार्ट. And we have another one, that is wanting to do something very much regardless of difficulties. तो इसके लिए जो प्रॉपर वर्ड बनता है that is determined. determined हो गया फैसला करना. तो किसी के लिए want to do something very much regardless of difficulties. तो इसी तरह दो एफ है, yes,
And another one is determined to do something or get something. یہ فیصلہ کرنا, یہ ڈیسیجن کرنا, کچھ کرنا یا کسی چیز کو پانا. تو یہ اردو میں میننگ بتا رہا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو سمجھ آئے, یہ جو ایکسپریشن اس کی میننگ سمجھ آئے. تو اس کے لیے کون سا ورڈ پراپر ہے, پرفیکٹ ورڈ ہے اس کے لیے, دیٹ از آلسو ڈٹرمائنڈ, فیصلہ لینا. تو اسی طرح ہمارے پاس ہے جی. We have a G1, someone who enters a country by force in order to take control of it. کوئی جو زبردستی کسی ملک میں داخل ہو جاتا ہے تاکہ اس پر قبضہ کرے, چاہے تاکہ اس پر کنٹرول کرے. تو اس کے لیے ورڈ جو ہے دیٹ از انویڈر, قبضہ کرنے والا, کسی ملک کو فتح کرنے والا, قبضہ جمانے والا. اس کی جو اردو میں میننگ بنتی ہے تو انگلش میں اس کے لیے پراپر ورڈ ہے انویڈر. تو اسی طرح ہمارے پاس ہے ایچ, اے لانگ ڈسٹینس اوے اور اے لانگ ٹائم ان دا پاسٹ اور فیوچر. یہ ایچ پارٹ ہے, اس سے ہم نے اس ورڈ کو ڈسکس بھی کیا ہے. اے لانگ ڈسٹینس, کافی فاصلہ, دور کا فاصلہ, اور اے لانگ ٹائم یا وقت جو ہے اس کے درمیانی اس کے درمیان فاصلہ, ان دا پاسٹ اور فیوچر, چاہے گزرے ہوئے زمانے کی بات ہو یا آنے والے زمانے کے درمیان جو فاصلہ ہوگا تو اس کو کیا کہتے ہیں. ایک یہاں پر ہم نے آؤٹ آف باکس میں سے اس پراپر پرفیکٹ ورڈ کو ڈھونڈنا ہے, اینڈ دیٹ از ڈسٹینٹ, پراپر ورڈ فار دس ایچ پارٹ. تو سو وی ہیو آئی پارٹ, ٹو بیکم ویری اپسیٹ اینڈ اسٹارٹ کرائنگ, مایوس ہونا اور پھر رونا شروع کرنا, اس کے جو معنی ہے. اس کے لیے اس آئی جو ہے نا, آئی ایکسپریشن جو ہے, اس کے لیے کون سا پراپر ورڈ ہے, دیٹ از بریک ڈاؤن. اینڈ دین وی ہیو اے جے پارٹ آف گریٹ اینڈ اسپیشل ویلیو, بیش قیمتی, جس جو عظیم ہو, بیش قیمتی ہو, اس کے لیے کون سا ورڈ آئے گا, ٹو آف گریٹ اینڈ اسپیشل ویلیو. اینڈ the perfect word for this expression is precious, بیش قیمتی, جس کی کوئی قیمت نہ ہو, جو زبردست قیمتی چیز ہو. تو اسی طرح ہے کہ an officer of very high rank in the army, آرمی میں جو ہائی رینک کا سب سے بڑا جو آفیسر ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں. اینڈ the word for this is chief of the army staff, جیسے ہم کہتے ہیں. Chief is the proper word for this expression, K. And we have another one, L, put a dead body in a grave, مردے شریر کو قبرستان میں لے جانا. تو وہاں پر کیوں لیا جاتا ہے اس کو, to bury him, وہاں پر دفن کرنے کے لیے لیا جاتا ہے ایک ڈیڈ باڈی کو, ایک مردے کو. تو یہاں پر ہے اس باکس میں بیوری آلریڈی ورڈ ہے, تو اس کے لیے پراپر ورڈ جو ہے دیٹ از بیوری. تو اسی طرح ہے ویری پاورفل, اینڈ دیٹ از, اس کے لیے جو ہے مائٹی, یہاں پر ورڈ ہوگا باکس میں مائٹی, یس ہیئر اٹ از. تو اس کے لیے پراپر ورڈ جو ہے دیٹ از مائٹی. تو یہاں پر لاسٹ ہے این, اے فائٹ اسپیشلی ان وار, اس کو ہم نے پہلے ہی ڈسکس کیا ہے. یہ تو ایسا ہے, اس میں دو بار آیا ہے اے میں, اے اینڈ این, تو اس کو کمبیٹ کہتے ہیں. فائٹ اسپیشلی ان اے وار, خصوصاً جو لڑائی جنگ میں لڑی جاتی ہے, جو مقابلہ کیا جاتا ہے, دیٹ از کالڈ کمبیٹ. تو سو اسٹوڈنٹس, ٹوڈے وی ڈسکسڈ دس question from this exercise, and tomorrow we will discuss another 1 or 2 questions from the exercise. And till then, assalamu alaikum to all of you.